बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों के नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान की जानिब से स्टूडेंट लोन स्कीम 2022 लॉन्च कर दी गई है। ऐसे तमाम पाकिस्तानी स्टूडेंट्स जो कि गरीब तबके से ताल्लुक़ रखने वाले हैं, मजदूर तबके से ताल्लुक़ रखने वाले हैं, अब आप अपने तालीमी अखराजात को पूरा करने के लिए नेशनल बैंक से 10 लाख रुपए से लेकर 15 लाख रुपए का कर्जा हासिल कर सकते हैं। दोस्तों 10 साल के अंदर अंदर आपने सारे पैसों को माहाना किस्त के साथ वापस करना होगा। इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल के साथ बताऊंगा आपने इस स्टूडेंट लोन स्कीम के लिए अप्लाई कैसे करना है, अप्लाई करने की आखिरी तारीख क्या है, आपने फार्म कैसे पुर करना है, जमा कहाँ करवाना है, कौन कौन सी यूनिवर्सिटी के या कॉलेज के स्टूडेंट ये कर्जा स्कीम में अप्लाई कर सकते हैं। ये तमाम तर तफसीलात इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। आपने मेरे साथ रहना है, वीडियो को पूरा देखना है ताकि सारी चीज़ें आपको समझ आ सकें। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। सबसे पहले नंबर पर दोस्तों आप एक चीज़ नोट कर लें, नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान में अगर आप स्टूडेंट लोन स्कीम के लिए कर्जा लेना चाहते हैं तो दोस्तों 29 जुलाई से पहले आपने अप्लाई करना है। ठीक है, 29 जुलाई इसकी आखिरी तारीख है स्टूडेंट लोन स्कीम की। आपने 29 जुलाई से पहले अपनी दरख्वास्त सबमिट करवा देनी है ताकि आप लोन के लिए अप्लाई आपको लोन जो है वो मिल सके। मैं इस वक्त मौजूद हूँ नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर। यहाँ पे नीचे आप आएंगे तो यहाँ पे जी आपको लिखा हुआ नजर आ रहा है स्टूडेंट लोन स्कीम। ठीक है, इसके बाद यहाँ पे फ्रेश एडवर्टाइजमेंट न्यूज़ पेपर क्लिप आपने इसके ऊपर क्लिक करना है तो आपके सामने इसकी डिटेल आ जाएगी। ठीक है, यहाँ पे इंग्लिश के अंदर अवेलेबल है, यहाँ पे उर्दू के अंदर अवेलेबल है। अब थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये मैं आपको थोड़ी सी उर्दू के अंदर पढ़ के सुना देता हूँ। ठीक है ना, ताकि आने वाली इन्फॉर्मेशन मजीद जो है वो आपको क्लियरली समझ आ सके। दोस्तों ये उन स्टूडेंट्स को कर्जा दिया जाएगा जिनकी हाजिरी 70% तक है। ठीक है, अगर आपने अपनी हाजिरी को 70% तक मेंटेन किया हुआ है तो फिर ही आप कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा ये कर्जा बिल्कुल सूद के बगैर आपको दिया जाएगा, इसमें सूद का कोई भी एलिमेंट शामिल नहीं है। ना तो आपसे कोई मार्कअप चार्ज किया जाएगा, ना आपसे सर्विस चार्जेस लिए जाएंगे, किसी किस्म का सूद का इसमें एलिमेंट शामिल नहीं होगा। ठीक है, इसके बाद इस कर्जा स्कीम में अप्लाई करने की आखिरी तारीख मैंने आपको बता दिया है 29 जुलाई है। आपने 29 जुलाई से पहले अप्लाई करना है। आज 17 जुलाई हो गई है। ठीक है ना, तो आप डेट को याद रख लें, कुछ ही दिन आपके पास बाकी हैं तो आपने 29 जुलाई से पहले अप्लाई कर लेना है। इसके बाद इन्होंने क्लियर लिखा हुआ है मुकर्रर तारीख के बाद जो दरख्वास्त हमें मौसूल होगी वो काबिल कबूल नहीं होगी, तो आपने मुकर्रर तारीख से पहले अप्लाई कर लेना है। यहाँ पे इन्होंने लिंक दिया हुआ है, आप इससे जो है अपना फार्म जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। फार्म को डाउनलोड करने का तरीकाकार भी इस वीडियो के आखिर में मैं आपको बता दूंगा। ठीक है, इसके बाद ये जो स्टूडेंट लोन स्कीम है दोस्तों, ये कुछ बैंक आपको दे रहे हैं, अलाइड बैंक, इसके अलावा MCB बैंक, UBL बैंक, HBL बैंक, नेशनल बैंक। ठीक है, ये चारों बैंक जो है ये स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की पॉलिसी के मुताबिक स्टूडेंट को कर्जा दे रहे हैं पाकिस्तान में। अब दोस्तों मज़ीद इन्फॉर्मेशन की तरफ जाती हैं। इसके बाद आपने नीचे आना है, यहाँ पे लिखा हुआ नज़र आ रहा है जो स्टूडेंट लोन स्कीम डिटेल्स। अब इस स्कीम की डिटेल लिखी हुई है, ये यानी ये स्टूडेंट लोन जो है ये किन लोगों को दिया जाएगा, कितने वक्त के लिए दिया जाएगा, सारी डिटेल यहाँ पे लिखी हुई है। ठीक है, अब सबसे पहले नंबर पर दोस्तों नोट कर लें, ये उन स्टूडेंट्स को दिया जा रहा है कर्जा जो कि ग्रेजुएशन कर रहे हैं। अगर आप ग्रेजुएशन की डिग्री कर रहे हैं तो आपकी एज ज़्यादा से ज़्यादा 21 साल होनी चाहिए, 21 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, तो आप कर्जे के लिए अहल हैं। ठीक है, इसके बाद जो स्टूडेंट पोस्ट ग्रेजुएशन के हैं वो भी कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं, इनकी एज 31 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। इसके बाद अगर आप PhD के स्टूडेंट्स हैं तो फिर दोस्तों आपकी एज ज़्यादा से ज़्यादा जो है 36 साल तक होनी चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, तब जाके आप कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, इसके बाद 3 शर्तें बेसिकली रखी गई हैं। पहली शर्त ये है कि आपकी 70% हाजिरी होनी चाहिए लास्ट पब्लिक एग्जामिनेशन में। ठीक है, यानी जो पिछला आपने एग्ज़ाम दिए हैं, इम्तिहान दिए हैं जिस भी मतलब डिग्री के या जिस भी जमात के, उसमें 70% आपकी हाजिरी होनी चाहिए। इसके बाद दूसरे नंबर के ऊपर यहाँ पे उन्होंने कहा है कि मखसूस सब्जेक्ट हैं, अगर आप इनमें अपनी डिग्री कर रहे हैं तो फिर आपको कर्जा मिलेगा। ये कौन से सब्जेक्ट हैं ये नीचे दिए गए हैं। ठीक है, इसकी डिटेल भी मैं आपको बता देता हूँ। इसके बाद थर्ड नंबर पर इनकी शर्त यह है कि अगर आप फाइनेंशियली कमज़ोर हैं, गरीब तबके से ताल्लुक़ रखने वाले हैं, अगर आप ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिसके वालिद या वालदा या घरेलू हालात अच्छे नहीं है, अब्बू जो है मजदूरी करते हैं, अम्मा मजदूरी करती हैं, ठीक है, तो बड़ी मुश्किल से आपका गुजारा हो रहा है, तो अगर आप फाइनेंशियली घर से कमज़ोर हैं तो फिर आप अप्लाई कर सकते हैं, आपको कर्जा मिलेगा नेशनल बैंक से। तो ये 3 शर्तें बेसिकली रखी गई हैं। ठीक है, इसके बाद दोस्तों जो आपको यूनिवर्सिटी के अखराजात हैं, हॉस्टल के अखराजात हैं, इसके अलावा खाने पीने के अखराजात हैं या इसके अलावा कुछ और हैं, ये डायरेक्ट कॉलेज या यूनिवर्सिटी को दिए जाएंगे नेशनल बैंक की जानिब से। इसके अलावा अगर आपके ज़ाती कोई एक्सपेंस हैं तो वो भी नेशनल बैंक आपको जो है पैसे देगा। ठीक है,
اس کے بعد نیچے آتے ہیں تو یہاں پہ دوستو کچھ انہوں نے امپورٹنٹ انفارمیشن لکھی ہے کہ جو بھی قرضہ آپ لیں گے، چاہے آپ 8 لاکھ لیں، 10 لاکھ لیں، 5 لاکھ لیں، آپ نے 10 سال کے اندر اندر قرضہ جو ہے ماہانہ قسط کے ساتھ واپس کرنا ہوگا، ٹھیک ہے۔ 10 سال کا ٹرن اوور ہے، 10 سال کے اندر اندر ماہانہ قسط کے ساتھ آپ نے پیسے جو ہیں واپس کرنے ہوں گے۔ اگر آپ کی جاب ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، تو پھر بھی دوستو آپ نے جو ہے اپنا قرضہ جو ہے وہ ایک سال کے بعد جو ہے اپنا سٹارٹ کر دینا ہے، یعنی واپس کرنا شروع کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ چیزیں آپ جو ہے نوٹ کر لیں۔ اس کے بعد جو سبجیکٹ میں نے آپ کو بتا دی ہیں یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں، آئل اینڈ گیس کا سبجیکٹ ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ جی انجینئرنگ، اس کے علاوہ میڈیکل، اس کے علاوہ کیمسٹری اور بہت سے سبجیکٹ ہیں، آپ اپنے اسکرین کے اوپر دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ ان میں سے کسی بھی سبجیکٹ میں اپنی ڈگری کر رہے ہیں تو آپ نیشنل بینک سے قرضہ لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ خاص کر جو کامرس کے لوگ ہیں وہ بھی قرضے کے لیے اپلائی کریں، کیونکہ آج کل آپ کو پتہ ہے اس کا بہت زیادہ لوگوں کا اس کی طرف رجحان ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد دوستو یہاں پہ نیچے کچھ انفارمیشن لکھی ہوئی ہے اپلائی کرنے کے لیے۔ تو دوستو آپ نے 29 جولائی سے پہلے اپلائی کرنا ہے۔ آپ نے سب سے پہلا کام یہ کرنا ہے، نیشنل بینک کی ویب سائٹ کے اوپر آ جانا ہے۔ آپ نے گوگل کے اوپر ریسرچ کرنا ہے نیشنل NBP اسٹوڈنٹ لون اسکیم یا نیشنل بینک آف پاکستان اسٹوڈنٹ لون اسکیم، ٹھیک ہے۔ تو آپ کے سامنے یہ پیج آ جائے گا، یہاں پہ آپ نے آنا ہے، یہاں پہ آپ کو لکھا ہوا نظر آ رہا ہے اپلیکیشن فارم۔ آپ نے اس کے اوپر کلک کرنا ہے، یہ فارم ہے، آپ نے اس کو پر کر کے نیشنل بینک میں جمع کروانا ہے، ٹھیک ہے نا۔ یہ بہت ہی آسان ہے، اس میں کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو آپ کو سمجھ نہ آ سکے۔ اگر آپ کو سمجھنا ہے تو آپ کمنٹ سیکشن کے اندر پوچھ سکتے ہیں، میں اس کو پر کرنے کا طریقہ کار بھی آپ کو بتا دوں گا۔ اپنے رائٹ سائڈ کے اوپر دیکھیں تو یہاں پہ آپ اس کا پرنٹ نکلوا سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ نیچے آتے ہیں تو یہاں پہ آپ اس کو ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں اور اس کا پرنٹ نکلوا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ فارم جو ہے آپ نے نیشنل بینک میں جمع کروانا ہے۔ اس کے علاوہ جی یہاں پہ انہوں نے اپرووڈ کالج اور یونیورسٹیز کی لسٹ دی ہوئی ہے، یعنی جو نیشنل بینک آف پاکستان سے کالج اور یونیورسٹیز اپرووڈ ہیں۔ اپرووڈ کا مطلب ہے کہ نیشنل بینک صرف ان کالج اور یونیورسٹی کو قرضہ دے رہا ہے جن کے نام یہاں پہ لکھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ دیکھیں جی سب سے پہلے نمبر پہ فیڈرل کیپٹل اسلام آباد ہے۔ اسلام آباد کے جو کالج یونیورسٹیز نیشنل بینک سے سرٹیفائڈ ہیں، اپرووڈ ہیں، ان کی لسٹ یہاں پہ دی گئی ہے۔ اگر آپ ان میں سے کسی کالج یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں تو آپ لون کے لیے ایلیجیبل ہیں، آپ اس میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ پنجاب کے اندر جو کالج یونیورسٹی اپرووڈ ہیں ان کی یہاں پہ لسٹ دی گئی ہے۔ اس کے علاوہ سندھ ہے، اس کے علاوہ خیبر پختونخوا ہے، اس کے علاوہ جی بلوچستان، اس کے علاوہ آزاد جموں اینڈ کشمیر، اس کے علاوہ جی گلگت بلتستان کی ایک یونیورسٹی ہے، ٹھیک ہے۔ تو ان میں سے کسی بھی کالج یونیورسٹیز کے اندر آپ پڑھتے ہیں تو آپ اہل ہیں لون کے لیے، آپ اپلائی کر سکتے ہیں، آپ درخواست جمع کروا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کسی اور کالج یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں تو پھر آپ اس لون اسکیم کے لیے اہل نہیں ہیں۔ تو تقریباً یہ تمام یونیورسٹی کالج یہاں پہ نام لکھے ہوئے ہیں جو بڑے بڑے کالج یونیورسٹی ہیں پاکستان کے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے علاوہ یہاں پہ نیچے انہوں نے 2017، 18، 19، 2020 کی لسٹ دی ہوئی ہے سکسیسفلی جن کینڈیڈیٹ کو قرضہ دیا گیا تھا، ٹھیک ہے۔ اس میں دوستہ ہوگا یہ کہ پورے پاکستان کے لیے اب انہوں نے اعلان کیا ہے کہ اسٹوڈنٹ لون ہم نے متعارف کروا دیا ہے۔ اب پورے پاکستان سے پنجاب، سندھ، بلوچستان، KP کے اسلام آباد سے اسٹوڈنٹ اپلائی کریں گے لاکھوں کی تعداد میں، ٹھیک ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے پاکستان ایک غریب ملک ہے، تو یہاں پہ جو اچھی ایجوکیشن ہے حاصل کرنے کے لیے بڑا پیسہ آپ کو چاہیے ہوتا ہے۔ خاص کر جو گریجویشن کے اسٹوڈنٹ ہیں یا پوسٹ گریجویشن کے یا PhD کے جو لوگ ہیں ان کو تو بھاری پیسہ چاہیے ہوتا ہے نا ان کاموں کے لیے۔ تو ہمارے لیے تعلیم حاصل کرنا مشکل ہو جاتا ہے ان اسٹوڈنٹ کے لیے جو کہ کمزور طبقے سے تعلق رکھنے والے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو لاکھوں کی تعداد میں لوگ اپلائی کرتے ہیں، نیشنل بینک آف پاکستان قرعہ اندازی کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ قرعہ اندازی میں جن جن لوگوں کے نام آ جاتے ہیں جو اہلیت کے اوپر پورا اترتے ہیں اسٹوڈنٹس، پھر ان کو جو ہے لون کے لیے نومینیٹ کیا جاتا ہے نیشنل بینک کی جانب سے، پھر ان کو قرضہ دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ ایسے بھی اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں جو کہ ایلیجیبل نہیں ہوتے لیکن وہ اپلائی کر دیتے ہیں، بعد میں ان کی درخواست کو ریجیکٹ کر دیا جاتا ہے۔ یا ایسے اسٹوڈنٹ بھی ہوتے ہیں جو پالیسی کی وائلیشن کر رہے ہوتے ہیں، یعنی جو نیشنل بینک آف پاکستان کی پالیسی ہے اسٹوڈنٹ لون اسکیم کی، اس کے اوپر پورا نہیں اترتے تو ان کی درخواست کو ریجیکٹ کر دیا جاتا ہے۔ تو دوستو آپ نے نوٹ یہ کرنا ہے، آپ نے ان کی ٹرمز اینڈ کنڈیشن کو پڑھ لینا ہے نیشنل بینک کی، اور اس کے مطابق آپ نے اپلائی کرنا ہے۔ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا ہے 2017، 2018، 2019، 2020 سکسیسفلی ان 4 سالوں میں لوگوں کو قرضہ دیا گیا۔ آپ کو پتہ ہے 2020 میں جو ہے کرونا وائرس آ گیا تھا، اور 2021 میں یہ سچویشن چلتی رہی، تو اس میں پھر لون اسکیم جو متعارف نہیں کروائی گئی، ابھی 2022 میں یہ متعارف کروا دی گئی ہے۔ آپ اس میں اپلائی کر لیں جتنا جلدی ہو سکتا ہے تاکہ آپ جلد از جلد سود کے بغیر قرضہ حاصل کریں نیشنل بینک سے۔
تو بالکل سود کے بغیر قرضہ آپ کو دیا جائے گا. 10 سال کے اندر آپ نے قرضے کو واپس کرنا ہوگا. اپلائی کرنے کا پروسیجر میں نے آپ کو بتا دیا ہے. مزید تفصیلات کا لنک میں نے نیچے ڈسکرپشن کے اندر دے دیا, آپ اس کو اوپن کر کے تمام تر تفصیلات خود بھی پڑھ سکتے ہیں. دوستو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اس طرح کی مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے بینکس نیوز چینل کو سبسکرائب کر لیں.